खुदावंद के पाक कलाम की तिलावत करेंगे। मुकद्दस मरकज के नीर उसका 4 बाब है, उसकी आयत नंबर 33 और 34 दो आयत हम पढ़ेंगे खुदावंद के पाक कलाम में से। खुदावंद के पाक कलाम में इस तरह लिखा गया है, और वो उनको इस किस्म की बहुत सी तमसीलें दे देकर उनकी समझ के मुताबिक कलाम सुनाता था और बेतमसील उनसे कुछ ना कहता था, लेकिन खिलवत में अपने शागिर्दों से सब बातों के मायने बयान करता था। खुदावंद के पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस बरकत। आमीन। खुदावंद यीशु मसीह के जलाली नाम में आप सबकी सलामती हो। अच्छा, सबसे पहली बात मैं आप सबके साथ ये शेयर करना चाहूंगा। देखिए, खुदावंद के पाक कलाम में लिखा हुआ है कि शहद उतना खा जितना तू हजम कर सके, मबादा तू उसे उगल दे और वो किसी के भी काम का ना रहे। खुदा के कलाम को शहद भी कहा गया है। तो शहद गर्म होता है, अगर उसको बंदा मकदार से ज्यादा इस्तेमाल कर लेगा तो क्या होगा? प्रॉब्लम देगा, होगा ना इसी तरह से। इसीलिए बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि शहद उतना खा जितना तो हजम कर सके। अब इसी तरह से उसका मतलब क्या है कि खुदा का कलाम जो है ये कोई थोड़ा नहीं है, बहुत ज्यादा है, ये समंदर है। और अगर हम एक एक घूंट करके लेंगे ना तो वो हमारे लिए फायदेमंद भी होगा, हमें तकवीयत भी देगा। अगर एक ही टाइम में हम लोग कहें ना कि सारा कुछ हमें मिल जाए तो कतन नामुमकिन सी बात है। और शहद के बारे में जिस तरह लिखा है कि अगर तू उसे ज्यादा ले लेगा ना तो फिर उगल देगा उसको। इसी तरह से अगर खुदा का कलाम भी हम एक ही वक्त में कहें ना कि बहुत सारे टॉपिक क्लियर हो जाएं, बहुत सारी बातें क्लियर हो जाएं, तो इम्पॉसिबल। वो क्या बनेगा हमारे माइंड में, इस यहाँ पे सॉफ्टवेयर में खिचड़ी पक जाएगी। एक छोटी सी और एग्जांपल देता हूँ। आपने देखा ये हमारे पास मोबाइल्स हैं, लैपटॉप होते हैं, कंप्यूटर, ठीक है, ये टेक्नोलॉजी है। इसकी भी ज्यादा एक ही वक्त में आप एप्लीकेशन खोल देते हैं तो क्या होता है? मोबाइल है, कंप्यूटर है, लैपटॉप है, हैंग हो जाता है। इसी तरह से एक ही वक्त में ना हमारे ज़हनों में बड़ी ज्यादा एप्लीकेशन खुली होती है। ए क्यों हो रहा है, ओ क्यों हो रहा है, एंड क्यों हो रहा है, ये क्यों हो रहा है, वो क्यों हो रहा है। अब कितनी एप्लीकेशन खुली हुई है, कभी आपने आपसे पूछा? और अफसोस के साथ ये कहना पड़ता है कि माइंड जो है वो हैंग हो चुके हुए हैं। अब हैंग अगर हो चुके हो गए तो फिर क्या करना पड़ता है? सबसे पहले तो उसको शट डाउन करना पड़ेगा, ठीक है। शट डाउन करेंगे, फिर उसके बाद वो सर्च करेगा, तो फिर उसके बाद चलेगा। तो इसी तरह से खुदा का कलाम जो है उसका भी यही तरीकाकार है। अब हम लोग जितनी भी हमारी एज है, हर किसी का तजर्बा अपना अपना, ठीक है। भाई साजिद हैं, अब वो उम्र में मेरे से भी बड़े हैं, तो क्या उन्होंने कुछ नहीं देखा? मैं कहूँ कि मैं ही सारा कुछ जानता हूँ, उन्होंने कुछ नहीं देखा, उन्होंने भी बहुत कुछ देखा। तो जाहिर सी बात है उनका भी तो कोई तजर्बा है। तो उनके माइंड में या हम लोगों के माइंड में कई कुछ चीजें ऐसी होती है जो एक ही वक्त में गर्दिश कर रही होती है। तो इसलिए सीखने का एक तरीकाकार जो है वो मैं आज क्लियर करूंगा कि खुदा का कलाम हमें तरीकाकार क्या बताता है। ये किसी एक बंदे का सवाल नहीं, जिस तरह अभी थोड़ी देर पहले भाई साजिद बात कर रहे थे ना कि किसकी माने और किसकी ना माने। ये किसी एक बंदे का प्रॉब्लम नहीं है। मैं वहां पे भी कई लोगों को इस सवाल का जवाब देता हूं। बहुत सारे लोगों की ये प्रॉब्लम्स हैं और ये कंफ्यूजन है कि किसकी माने और किसकी ना माने। देखिए, बाइबल मुकद्दस में से हम लोगों ने ये जो हवाला पढ़ा है, इसमें से हमें एक चीज मिलेगी जिसको हम लोगों ने समझने की कोशिश करनी है। मुकद्दस मरकज की चीज 4 बाब उसकी आयत नंबर 33 और 34 दो आयत हम लोगों ने पढ़ी। और यहाँ पर खुदावंद यीशु मसीह के कलाम में लिखा हुआ है, और वो उनको इस किस्म की बहुत सी तमसीलें दे देकर, और आगे क्या लिखा हुआ है जी? उनकी समझ के मुताबिक, उनकी समझ के मुताबिक। अब पहली बात तो ये हमें यहां पर मिल रही है कि हम जितने भी यहां पर बैठे हैं, आपका क्या ख्याल है कि सबकी समझ एक जैसी है?
ایک بات میں کر رہا ہوں، آپ کو کچھ سمجھ آ رہی ہے، آپ کو کچھ سمجھ آ رہی ہے، آپ کو کچھ سمجھ آ رہی ہے، اس کی میں وجہ کیا ہے؟ اب میں غلط بول رہا ہوں تو پرابلم پیچھے کیا ہے؟ پرابلم کیا ہے؟ پرابلم یہ ہے کہ ہر کسی کا سافٹ ویئر فرق ہے، ہر کسی کا سافٹ ویئر فرق ہے، اور یہاں پر لکھا ہے کہ ان کی سمجھ کے مطابق. اب ہر بندے کی سمجھ کا لیول جو ہے وہ ایک جیسا نہیں. کیا خیال ہے بیٹا؟ ماجد نام بتایا، کیا خیال ہے؟ ہر کسی کی سمجھ کا لیول ایک ہے، ہر کسی کی سمجھ کا لیول ایک جیسا نہیں ہے، اور یہی وجہ ہوتی ہے کہ سنانے والا جو ہے وہ تو ایک چیز سمجھا رہا ہے، لیکن اب جو سننے والے ہیں وہ ہر ایک اپنی سمجھ کے لیول کے مطابق فالو کر رہا ہوتا ہے. ٹھیک ہے نا؟ تو خداوند یسوع مسیح نے یہاں پر یہ طریقہ کار بتایا کہ کوشش یہ کی جاتی ہے کہ ہر ایک کی سمجھ کے مطابق کلام کیا جائے. اب میسج وہی ہوتا ہے، میسج ایک ہی ہوتا ہے. 10 بندوں کو صحیح نہیں لگ رہا تو 30 بندوں کو صحیح لگ رہا ہے. ایک ایگزامپل میں دے رہا ہوں. اب ان کو کیا سمجھ آئی اور ان کو کیا سمجھ آئی جن کو نہیں صحیح لگا. جسٹ ایگزامپل دے رہا ہوں. بات کوئی بھی ہو سکتی ہے، دنیاوی بھی ہو سکتی ہے، روحانی بھی ہو سکتی ہے. یہ دنیاوی بات ایک کرتے ہیں آپ، کچھ لوگ آپ کی فیور میں ہوتے ہیں، کچھ آپ کے اپوزٹ ہوتے ہیں، تو ہر کسی کی سمجھ فرق ہے. ٹھیک ہے؟ تو خداوند کے کلام کے مطابق خداوند یسوع مسیح جب اس دنیا میں آئے تو خداوند یسوع مسیح نے طریقہ کار کیا اپنایا؟ خداوند یسوع مسیح نے آ کے صرف معجزے کرنے ہی ڈائریکٹ شروع نہیں کر دیے کہ معجزے دے کے لوگ آ جائیں گے میرے پیچھے، جس طرح آج کل خادم کرتے ہیں. وہ بھائی کدھر گئے آپ؟ ان کی صرف بات نہیں ہو رہی، اب سب کی بات ہو رہی. سمجھ آ گئی نا؟ جس طرح کے موسٹلی خادم کرتے ہیں. اب وہاں پر میں چینل کی بات کر رہا تھا تو چینل میں کون کون سے آ گئے؟ اب کسی ایک کی بات تو میں نے کی نہیں تھی وہاں پہ. ٹھیک ہے نا؟ تو اب موسٹلی خادم اسی طرح سے کرتے ہیں کہ کسی لت سیدھی ہو گئی، اس طرح کا فارمولا لایا، کچھ بھی ایسا ہوا، ٹچ سسٹم جڑا چلے آج کل. ٹھیک ہے؟ تو جو ہی وہ سسٹم ہوتا ہے لوگ چڑھ جاتے ہیں پیچھے بلے بلے. اب جتنے وہاں پہ جا رہے ہیں کیا ان کو کلام کی سمجھ ہے؟ اور یہ مداری شروع کی ہوئی ہے ان لوگوں نے. ایک جگہ پہ کلام سنا رہا ہے تو دوسرا اسٹوڈیو بنایا ہوگا گواہیوں کے لیے، ایڈورٹائزمنٹ کے لیے. میں کئی مرتبہ اس بات پہ غور کرتا ہوں اور سوچتا ہوں کہ تیسرا بھی اسٹوڈیو نال بنا لو نا کہ جی تو شفا ہوئی وہ زندگی بھی بدلی ہے کہ نہیں بدلی. اے کسی نے آ کر گواہی دیتی ہے میری کڑی سی تو انہوں اے سی تو سیدھی ہو گئی، میرے منڈے نو اے سی تو سیدھا ہو گیا، مینوں اے سی تو میں سیدھا ہو گیا، فلانے نو اے تو کی ہو گیا؟ پھر سیدھا ہو گیا. تو پھر لازر کو خداوند یسوع مسیح نے زندہ کیا تو کیا سیدھا بادشاہی سے ٹر گیا؟ پھر بھی مریا. یہ جسمانی شفا ہمیں بادشاہ میں نہیں لے کے جائے گی. ٹھیک ہے؟ جسمانی شفا کچھ بھی نہیں کرنے والی. وہ جسمانی شفا کی مشہوری کروا کے ڈالر چھاپی ہوتے. تعلیم ان کو دیتے تھے، یہ لکھو کو انہوں نے پتا کو نہیں ہوتا. ٹھیک ہے؟ تو اب خداوند یسوع مسیح نے کیا کیا طریقہ کار؟ خداوند یسوع مسیح آئے تو آ کے سیدھا انہوں نے معجزے شروع نہیں کیے. خداوند کے کلام میں لکھا ہوا ہے، کوئی بتا سکتا ہے خداوند یسوع مسیح نے اپنی منادی کا آغاز کس لفظ سے کیا تھا، کہاں سے کیا تھا؟ ویری گڈ. لکھا ہے کہ اس نے شروع میں ہی جب خدمت کا آغاز کیا تو لکھا ہے کہ اس نے منادی کرنا اور یہ کہنا شروع کیا کہ توبہ کر. سب سے پہلے توبہ کی بات آ گئی. اچھا، بات میں کر رہا تھا سیکھنے سکھانے کی، کہ وہ آج ہم لوگ تھوڑا سا دیکھتے ہیں کہ طریقہ کار کیا بائبل کا، کیوں سمجھ نہیں آتی کہ کس کی سنیں کس کی نہ سنیں، کس کی مانیں کس کی نہ مانیں. اچھا، خداوند یسوع مسیح نے کیا طریقہ کار اپنایا؟ خداوند یسوع مسیح نے سب سے پہلے کیا کیا؟ منادی تو شروع کی، توبہ کی منادی کی. اسی کے ساتھ فوراً جو ہے وہ ہمیں یہ بات ملتی ہے کہ خداوند یسوع مسیح نے شاگرد بنانے شروع کیے. خداوند یسوع مسیح نے شاگرد بنانے شروع کیے. ٹھیک ہے؟ 2 کو پکڑا، اندریاس اپنے بھائی کو لے کے آ گیا، پھر یعقوب اور یوحنا آ گئے، 4 لوگ یہ ہو گئے، پھر فلپس آ گیا. ٹھیک ہے؟ پھر اس کے بعد اسی طرح سے اور بھی شاگرد جو ہیں وہ اکٹھے ہوئے. اچھا، اب ایک طرف تو خداوند یسوع مسیح کے 12 شاگرد جن کا چناؤ کیا، تو جب شاگرد خداوند یسوع مسیح کے ساتھ ساتھ چلتے تھے اور کتنے لوگ ہوتے تھے؟ بھیڑ کتنی تھی؟
اب दो पार्टियां यसु मसीह के पीछे। गौर कीजिएगा जरा, साथ साथ में ऑब्जर्व भी करना है इस बात को कि मैं क्या कहना किया जा रहा हूं, क्योंकि मैंने समझ का लेवल पहले बता दिया। समझ बेशक फर्क है, लेकिन मैं कोशिश करूंगा कि सबको एक जैसी समझ आए। अच्छा, कितनी पार्टियां हो गई हैं जी? अब नंबर 1, नंबर 2 भीड़। अच्छा, भीड़ की शागिर्दों की जब बात करते हैं तो शागिर्द तो आगे एक जगह पे, एक साइड पे। जब भीड़ की बात करते हैं तो अब भीड़ में भी कैटेगरीज हैं। भीड़ में भी कैटेगरीज हैं। भीड़ में कैटेगरीज कौन है? वो जो है ਉਹਦੀ ਪਿਸ਼ਾਬ ਛੂਈ ਦੀ ਤੇ ਸ਼ਬਾ ਲੱਭਦੀ। ਚਲਿਏ ਦੇਖੀਏ ਜਾ। ਅੱਛਾ, ਉਹ ਰੋਟੀਆਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਸਰਕਾਰਾਂ ਨੂੰ। ਚਲੋ, ਕੁਝ ਰੋਟੀਆਂ ਖਾਣ ਵਾਲੇ, ਕੁਝ ਸ਼ਬਾਵਾਂ ਲੈਣ ਵਾਲੇ, ਕੁਝ ਤਨਕੀਦ ਕਰਨ ਵਾਲੇ, ਕੁਝ ਉਂਝ ਮਦਾਰੀ ਵੇਖਣ ਵਾਲੇ। ਵੇਖੋ ਸਿਵਲ ਹੁੰਦਾ ਕੀ, ਜਿਹੜੇ ਇੰਜ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪੈਰਾਂ ਪੈਰ ਚਾੜ ਕੇ ਵੇਖਦੇ ਕੀ ਹੁੰਦਾ। ਸਾਰੇ ਤੇ ਜਾਂ ਨਹੀਂ? ਅੱਛਾ, ਹੁਣ ਉਹ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਦੂਸਰਿਆਂ ਦੀ ਜੋ ਤਾਲੀਮ ਸੁਣਦੇ ਨੇ ਤੇ ਖੁਦਾ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਦੀ ਤਾਲੀਮ ਸੁਣਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਕੀ ਕਹਿਣਗੇ? ਉਹ ਕੀ ਕਹਿਣਗੇ? ਚਲੋ ਉੱਥੇ ਬੈਗ ਦੱਸ ਕੀ ਕਹਿਣਗੇ? ਉਹ ਭੀੜ ਦੇ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਇੰਜ ਦੇ ਨੇ, ਜਿਹੜੀ ਕੈਟਾਗਰੀ ਮੈਂ ਦੱਸੀਆਂ ਨੇ, ਉਹ ਜਦੋਂ ਖੁਦਾ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਦੀ ਗੱਲ ਸੁਣਨਗੇ ਜਾਂ ਉਹ ਆਪਣੇ ਰੱਬੀਆਂ ਦੀ ਗੱਲ ਸੁਣਨਗੇ ਤੇ ਫਿਰ ਉਹ ਕੀ ਸੋਚਣਗੇ? ਕਿਹਦੀ ਮੰਨੀਏ, ਕਿਹਦੀ ਨਾ ਮੰਨੀਏ। ਹੁਣ ਇਹ ਸਬਬ ਕੀ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ? ਇਹਦੇ ਪਿੱਛੇ ਲੌਜਿਕ ਕੀ ਹੈ? ਕਿਉਂ ਇਹ ਅਲਫਾਜ਼ ਕਹਿਣੇ ਪੈਂਦੇ ਨੇ? ਇਹ ਅਲਫਾਜ਼ ਕਿਉਂ ਕਹਿਣੇ ਪੈਂਦੇ ਨੇ? ਕਿਹਦੀ ਮੰਨਣਾ ਤੇ ਕਿਹਦੀ ਨਾ ਮੰਨਣਾ। बात समझ में आ गई ना? ठीक है, तो अब खुदावंद के मुकद्दस कलाम के मुताबिक भीड़ में भी कैटेगरीज थी। रोटियां खाने वाले, कुछ वाह देखना लैन वाले, कुछ जिम्मेदारी वेखण वाले कि वाह तमाशा लगा है, कुछ पक्कियां फरीसियां के फेवर होंगे सन, कुछ जसूस बन के आए होंगे सन। अच्छा, फलाना पा गया, चलो चल के वेहने आके जरा की सुनांदा वा। कुछ ऐसे होंगे सन, वो घरों कमिटमेंट करके निकले होंगे सन, ये पिट के मार दिया असं जमान कर तां दस्सिया, कुछ भी कह लेंगे असं मन कर तां करेगा। साडे तो वड्डा बंदा किहड़ा खिलाड़ी, तू जो मर्जी कह नहीं मनना, अभी घरों कह के आया कि नहीं मनना। ਹੁਣ ਉੱਥੇ ਬੰਦਾ ਕੀ ਕਰੇ? ਉੱਥੇ ਹੁਣ ਬੰਦਾ ਕੀ ਕਰ ਸਕਦਾ? ਜਿੰਨੇ ਬੰਦਾ ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਆਇਆ, ਸਾਰੇ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਕੁਝ ਦੋਸਤ ਬੈਠੇ, ਉਹਨੇ ਦੱਸਿਆ ਜੀ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜੀ ਆਪਣੀ ਆਪਣੀ ਕੁਆਲਿਟੀਜ਼ ਦੱਸੋ, ਕੀ ਕੀ ਤੁਸੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਇੱਕ ਕਹਿੰਦਾ ਜੀ ਮੈਂ ਇਹ ਕਰ ਸਕਣਾ, ਦੂਸਰਾ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਕਰ ਸਕਣਾ, ਤੀਸਰਾ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਕਰ ਸਕਣਾ, ਇੱਕ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਬਹਿ ਰਿਹਾ। ਉਹਨੂੰ ਪੁੱਛਦੇ ਤੂੰ ਕੀ ਕਰ ਸਕਣਾ? ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਜੀ ਮੈਂ ਹੋਰ ਤਾਂ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ, ਮੇਰੇ ਚ ਇਹ ਫਨ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਝੂਠੀ ਗੱਲ ਤੇ 2 ਘੰਟੇ ਬਹਿਸ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਝੂਠੀ ਗੱਲ ਤੇ 2 ਘੰਟੇ ਬਹਿਸ ਕਰ ਸਕਦਾ, ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਮਨਾ ਕੇ ਵਹਾ ਜਾਓ। 2 ਤੇ 4 ਘੰਟੇ ਹੋ ਸਕਦੇ ਨੇ, ਪਰ ਮੰਨਣ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਉਹ ਮਾਦਾ ਮੇਰੇ ਚ ਉਹ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਅੱਛਾ, ਹੁਣ ਇਹ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਅਗਰ ਕੋਈ ਇੱਧਰੋਂ ਸੁਣੇਗਾ ਉਧਰੋਂ ਸੁਣੇਗਾ ਤੇ ਫਿਰ ਬਾਅਦ ਚ ਘਰ ਆ ਕੇ ਕੀ ਆਖੇਗਾ? ਕੀ ਆਖੇਗਾ ਜੀ ਬਾਦ ਸਾਹਿਬ? ਹੁਣ ਮੈਂ ਕੀ ਕਰਾਂ? ਕਿਹਦੇ ਵੱਲ ਜਾਵਾਂ ਤੇ ਕਿਹਦੇ ਵੱਲ ਨਾ ਜਾਵਾਂ, ਕਿਹਨੂੰ ਮੰਨਾਂ ਤੇ ਕਿਹਨੂੰ? अच्छा, तो खुदावंद यीशु मसीह का तरीका कर क्या था? अब यहां पर देखे लिखा है बहुत सी तमसीलें दे देकर उनसे कलाम करता था। ठीक है, फिर एक जगह पर लिखा हुआ है कि भीड़ से तो वो तमसीलों में कलाम करता था। भीड़ से तो वो तमसीलों में कलाम करता था, लेकिन आगे यहां पर क्या लिखा हुआ है? लेकिन खिलवत में अपने खास शागिर्दों से उनके मैं नहीं बयान करता। हालेलुया। ਹੁਣ ਇਹ ਸਾਡੇ ਤੇ ਡਿਪੈਂਡ ਕਰਦਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਆਪਣਾ ਹਿਸਾਬ ਲਾਈਏ, ਅਸੀਂ ਹੈ ਕਿਹੜੀ ਕੈਟਾਗਰੀ ਚ। ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਕੈਟਾਗਰੀ ਚੇਂਜ ਕਰਵਾਉਣੀ ਪਏਗੀ ਨਾ। ਇਹ ਹਸਪਤਾਲ ਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਟਰਸਟੀ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਜਾ ਕੇ ਕੈਟਾਗਰੀ ਚੇਂਜ ਕਰਵਾਉਣੀ ਪੈਂਦੀ। ਬੰਦਾ ਨਾ ਇੰਨੇ ਜੋਗਾ ਪੈਸਾ ਦੇ ਹੋਵੇ ਉਹ ਕਹਿ ਕੋ ਆ ਕੇ ਨਾ ਕੈਟਾਗਰੀ ਚੇਂਜ ਕਰਵਾ ਲਈ ਤੇ ਫਿਰ ਪੂਰ ਕੈਟਾਗਰੀ ਵਾਲੇ ਦਾ ਬਿੱਲ ਘੱਟ ਜਾਂਦਾ। ਹੁਣ ਇਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਆਪਣੀ ਕੈਟਾਗਰੀ ਚੇਂਜ ਕਰਨੀ ਪਵੇਗੀ ਨਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਹੁੰਦੇ ਕਿਹੜੀ ਕੈਟਾਗਰੀ ਜਾਂਦੇ। ਠੀਕ ਹੈ। ਅੱਛਾ, ਭੀੜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਸ਼ਾਮਲ ਆ ਜਾਂ ਸ਼ਾਗਿਰਦਾਂ 'ਚ ਸ਼ਾਮਲ ਆ, ਕਿਹੜੀ ਲਿਸਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਸ਼ਾਮਲ ਆ? ਠੀਕ ਹੈ, अगर असी शागिर्दां में तो बड़ी अच्छी गल है। अगर भीड़ की लिस्ट में आ रहा है तो भीड़ में भी आगे कैटेगरी है, फिर वो डिपेंड करता है हमारी अपनी नेचर पे, हमारी नेचर कैसी। ठीक है, तो सबसे पहले तो हमें ये कैटेगरी चेंज करनी है। तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि और बेतमसीलों से कुछ ना कहता था, लेकिन खिलवत में अपने शागिर्द खास शागिर्दों से सब बातों के मायने बयान करता था। एक जगह पर खुदा यीशु मसीह ने कहा कि
تمثیلوں میں کلام میں کیوں کرتا ہوں؟ تاکہ وہ دیکھتے ہوئے نہ دیکھیں اور سنتے ہوئے نہ سنیں. ٹھیک ہے، دیکھتے ہوئے نہ دیکھیں، سنتے ہوئے نہ سنیں. اصل میں ہوتا یہ ہے کہ تھوڑا سا نا نیچر کو فیل کرنا ہوتا ہے، فیلنگ کو تھوڑا سا سمجھنا پڑے گا. ایک ایگزامپل دیتا ہوں. ایک بندے سے اگر تھوڑے سے آپ مطلب اندر سے باطنی طور پہ آپ ناراض ہے نا، ناراض ہیں. اچھا ہوں بعض اوقات ہوتا ہے کہ بندہ وہ بھلا بھی چاہتا ہے لیکن اندروں وہ تھوڑا جہا ناراض بھی ہوتا ہے، لیکن وہ رشتہ تو ختم نہیں کر رہا نا. ہوں ناراضگی بھی ہے تو محبت بھی ہے. ہوں اس محبت کی وجہ تو وہ بھلائی کرنا چاہتا ہے لیکن ناراضگی بھی قائم رکھنا چاہتا ہے. ناراضگی اونی دیر تک قائم رکھنا چاہتا ہے، اندروں یہ چاہتا ہے کہ جن دیر تک آ کے معافی نہ منگے یا میرے نال خود نہ بلائے اونی دیر تک میں بولنا نہیں. لیکن ایڈا بھی ناراض نہیں کہ وہ لت ٹوٹن والی ہے تو انہوں دسے نہ. ہوتا ہے نا اس طرح بات کا. اچھا اب ہوگا کیا کہ جہاں پہ اس کا نقصان ہونے والا نا اس کو ڈائریکٹ نہیں بتائے گا، اس کو ڈائریکٹ نہیں بتائے گا کہ بھائی جی اتنے کھڈا جی تو منہ کے پر ڈگنا تو بتی دے بتی باہر آ جانے دے. لیکن وہ گلا چ نا ہوں تھوڑا جہاں اویئرنیس دین کی کوشش کرے گا. وہ پیچھے ریزن کی ہے؟ محبت. وہ پیچھے کی وجہ ہے؟ محبت. کہ ناراضگی تے اپنی جگہ ہوئے تو ہونے بھی بندے کچھ ہو گیا تو پھر بھی نواں نال مار سے جدا نہیں نہ ہوتا ہے، تو بھرا ہی ہے نا میرا. سمجھ آ گئی؟ تو خداوند یسوع مسیح کا بھی طریقہ کار ایسا ہی تھا. اور جنہ لوگوں تمثیلاں دے وچ کلام سنا دے سن کہ خداوند یسوع مسیح انہاں دی بھلائی نہیں سن چاہتے، لیکن وہ بندے دے پتر نہیں سن بنتے. اس واسطے اندر تھوڑی جی ناراضگی بھی ہے کہ سیدھے کیوں نہیں پہ ہوندے. اس واسطے خداوند یسوع مسیح انہاں تمثیلاں چ کلام کرتے ہیں کہ چلو کسے طریقے سمجھ جان، تھوڑا جہا انہاں نوں بھی زور لانا پوے سمجھنا. ٹھیک ہے. لیکن جڑے شاگرد بن گئے، خاص شاگرد بن گئے، انہاں دے نال ہر شے کھول دیتی. ہاللویا. انہوں نے ہر شے کھول کے رکھ دیتی. اچھا ہوں جنہوں نے کھول کے رکھ دیتی گئی ہے تو انہوں نے کدی آخیا کہ منیے کدی انہوں نے کدی آخیا نہیں. تو مختصر یہ کہ ضرورت اس بات کی ہے کہ ہمیں اپنے آپ پر تھوڑا سا غور کرنا ہے کہ ہم کس کیٹاگری میں آ رہے ہیں. پہلے تو کیٹاگری چینج کریں. ٹھیک ہے. اچھا اس کے بعد آپ اندازہ کریں متی کے انجیل 5ویں باب میں پہلی آیت میں کیا لکھا ہوا ہے؟ جب خداوند یسوع مسیح نے بھیڑ کو دیکھا تو وہ بھیڑ کو دیکھ کر پہاڑ پر چڑھ گئے. اچھا پھر آگے لکھا کہ جب وہ بیٹھ گئے تو بھیڑ خداوند یسوع مسیح کے پاس اوپر چڑھ کے آ گئی. جی نکالنا تو ذرا دیکھ لیں کیا لکھا ہوا. جی ساجد بھائی متی کی پہلا باب 5 باب پہلی آئے. وہ بھیڑ کو دیکھ کر پہاڑ پر چڑھ گیا اور جب وہ بیٹھ گیا تو بھیڑ اس کے پاس آ گئی. کون آئے اوپر؟ شاگرد پاس آئے تو بھیڑ نو موت پائی وہ تھلے ہی رہی ہے نا. اج بھی اج بڑے ہوں نے پانی صاحب گرمی اینی سی بچے بھی یہ تے وہ دورہ بڑا اینج دے ہیلے بہانے سارے کون کرتے ہیں؟ بھیڑ دے لوگ. اتوں پتا چلتا ہے کہ اجے بھیڑ دے وچ بیٹھے نے بھائی. پاسا جی اے ہو گیا، پاسا جی اے ہو گیا. یہ کی وجہ ہے؟ وہ بھیڑ دے ویلے بیٹھنے اجے تک. ٹھیک ہے. شاگرد جڑے نے وہ بچارے پہاڑ پہ چڑھ کے آئے. پہاڑ پہ کدی کوئی چڑھیا ہے؟ ویسے کوئی چڑھا کبھی اتفاق ہوا؟ آسان ہے. ٹھیک ہے. لیکن شاگرد جڑے نے وہ نعرے مارتے ہوتے تو پھر آگے کیا لکھا کہ جب وہ بیٹھ گئے بعد اپنا شاگرداں کی کیٹاگری جو شامل ہو جاتے ہیں، لیکن شاگرد ہونے کے باوجود نہ کھلوتے رہتے ہیں. بہتے کو نہیں کھلون تو بہن کے فرق کی ہے. میں کیوں دس لگا پریکٹیکل کر کے یہ روحانی طور پہ مطلب ہے کہ شاگرد تو ہے مت باقی کچھ گلوں کا سارا اتفاق کچھ گلوں سے نا دل اسی متفق نہیں. تو مطلب وہ کی مطلب نکلیا کہ اس حوالے اسی ہوں جی کھلوتے ہی ہیں، اسی بیٹھے نہیں. مطلب متفق اسی تیرے نہیں. کا شاگردوں میں بھی یہ پرابلم آ رہی ہے. تو شاگرد خداوند یسوع مسیح کے پاس اوپر چڑھ کے آئے تو وہ ان کو یوں تعلیم دینے لگا. اب شاگردوں کو تعلیم ملی ہے. بھیڑ تو بیچاری ڈولی لنگڑی آئی. میرے پاس ایک فیملی آئی، وہ کہتے ہیں جی میں نے تھوڑا سا پوچھا مختصر یہ کہ کہتے وہ بھائی کہتے ہیں جی اصل تو شکوا جائے کہ بھاوے کالا چور آ جائے چڑھ کتا جاتا تو کالے چور کو
टुट जाना सी। तो अजीब सी मतलब सिचुएशन हो जाती है। तो अब यहाँ पर थोड़ा सा एक आखिरी बात करना चाहूंगा। पहाड़ पे चढ़ गए शागिर्द, पहाड़ पे चढ़ गए, आज जो है वो पहाड़ ही मौजूद है। शागिर्द तो पहाड़ पे चढ़ गए, तो भीड़ को तौफीक नहीं हुई कि अभी भी चढ़ जाइए। आज भी पहाड़ जो है वो मौजूद है। कई जगह है पहाड़ पे है खलोता होता बड़ा पहाड़, बाकी तो सारे उधर जाते ने, मैं इधर टुर गया तो फिर दूजे की आता। और वो इस पहाड़ से चढ़ना गवारा नहीं करता। लोगों दी गल्लां ये वो इधर उधर ये सारे मामलात जो है ये सारे पहाड़ों की तरह उन लोगों के आगे खड़े होते हैं। लेकिन जो शागिर्द होते हैं वो जिस तरह का भी पहाड़ हो वो सारा कर जाते हैं। वो हर चीज को साइड पे कर कहता है, जी सच्चाई सानू लभ गई है ना वो हुण असीं लैणी लैणी। खुदावंद यीशु मसीह ने कलाम किया तो शागिर्दों में से लिखा कि बथेरे उल्टे फिर गए, उनके सामने भी पहाड़ ही आ गए कि ये तो कलाम ही ना दोबारा, इसे कौन सुन सकता। तो बाद में जो खास शागिर्द थे ना 12, उनसे भी पूछा जी हजूर तो की क्या हाल है, चले जाना चाहते हो तो चले जाओ, तुम भी चले जाओ। लेकिन उन्होंने क्या कहा, पतरस ने कहा क्या खुदा हम तुझे छोड़कर हमेशा की जिंदगी की बातें तो मेरे पास। तो खास शागिर्द जो होते हैं ना ये उनकी बात, भीड़ दियां गल्लां होर ने, आम शागिर्दां दियां गल्लां फर्क है, खास शागिर्दां दा तरीकाकार फर्क है। ठीक है। तो आखिरी बात ये है कि कोई भी दुनिया में काम, अक्सर ये बात किया करता हूँ कि दुनिया में कोई भी काम है वो बगैर उस्ताद के नहीं होता। लेकिन ये वाहद एक ऐसा काम है जिन्हें बगैर उस्ताद ही लोग करते फिरते, करते या नहीं करते, मुझे बताया जरा। बाइबल हर बंदे ने कोल एक हारी पढ़ लिया, अच्छा इधर लगता है जी मतलब होना है, चलो ठीक है, पढ़िया लगता है जी मतलब होना है, घर बैठे ही आलम बने हैं। भाई कोई भी काम है दुनिया में उस्ताद के बगैर नहीं होता, उस्ताद बनाना पड़ेगा जिंदगी में। जो संडे सर्विस वाला उस्ताद होता है ना, ये उस्ताद नहीं होता कि कभी संडे को वो टोर गया तो सोना है, कभी संडे को टोर गया तो बहुत घर का प्राहुणा उस्ताद होने ना, बहुत घर का प्राहुणा भुखा ही रहता है। सांझी मां आदर कोई नहीं होता, मैं सुनिया सांझी जो है हिसाब नहीं लगता, रोवे ने हाथ सारिया की बनी फिर। तो इसी तरह की ना हालत बनी हुई है लोगों की। तो कोशिश करनी है कि हम अपना एक मकाम बनाए, एक तरीकाकार होता है हर काम का। ठीक है। तो उस तरीके के मुताबिक कोई काम होता है। जब तक हम लोग उस प्रोसेस से नहीं गुजरेंगे मामला क्लियर नहीं होगा, हमारा लर्निंग प्रोसेस जो है वो क्लियर नहीं होगा, बेहतर नहीं होगा, तो हम लोग कुछ भी सीख नहीं पाएंगे। ठीक है जी। खुदा सबको आज के बाद कलाम के सिलसिले से